अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने फिर तौफीक दी कि आपकी खिदमत में तालीम और इल्म के सिलसिले को आगे बढ़ा सकूं। और जो साल की मुनासिबतें थीं उनकी आज आखिरी क्लिप है। अगरचे इसके बनाने में कुछ देर हो गई, मुझे 16 तारीख को बनानी चाहिए थी, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से मैं 16 तारीख को नहीं बना सका। आप अहबाब से गुजारिश है कि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जो है ख़ुद भी मेरी गुफ्तगू सुने, दूसरे अहबाब तक भी सुनाएं। तो 15 ज़िलहज तक की मुनासिबतें मैं बयान कर चुका। 16वीं तारीख की मुनासिबत कुछ उलमा की विलादत और वफ़ात है, और इसी तरीके से 17 तारीख भी कुछ उलमा की विलादत है और एक आलिम की वफ़ात है। उनमें से एक मशहूर आलिम दीन है जिनका नाम लेना मैं मुनासिब समझता हूँ, शेख बिहाई। अलबत्ता कुछ लोग उसे बहाई भी बोलते हैं, गालिबन बिहाई है, और इनकी विलादत 17 ज़िलहज को है, साल 953 हिजरी कमरी। 18 ज़िलहज को जो है वो 3 मुनासिबतें हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो तूफ़ान आया था जिसमें वो अपनी किश्ती में सवार थे, 18 ज़िलहज को वो तूफ़ान ख़त्म हुआ। फिर 18 ज़िलहज की दूसरी मुनासिबत ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद में जो आग में फेंका था या फेंकवाया था, वो आग जो है वो गुलिस्तान हो गई थी, बाग बहार हो गई थी। और अहम मुनासिबत जिसके आजकल आयाम भी चल रहे हैं वो ये है कि 18 ज़िलहज साल 10 हिजरी कमरी में ईद गदीर हुई थी। अलबत्ता अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे कुछ भाई दानिस्ता या गैर दानिस्ता तरीके से ईद गदीर की अहमियत को मिटाने के लिए कहते हैं कि 18 ज़िलहज को तीसरे खलीफे के कत्ल का दिन है, और ये शिया लोग वो खुशी मनाते हैं ईद गदीर का बहाना बनाकर। तो इसका बहरहाल मुख्तलिफ उलमा ने, शिया हो या अहले सुन्नत हो, उन्होंने अच्छा जवाब दिया है कि भाई खलीफा सिवम का कत्ल हुआ है साल 35 हिजरी कमरी में, जबकि ईद गदीर शुरू हुए 10 हिजरी कमरी, यानी खलीफा सिवम के कत्ल से 25 साल पहले से ये ईद मनाई जा रही है। इसलिए जो वाक़या पहले वाला है, जो खुशी पहले वाली है, उसको बाद के गम की वजह से आप ख़त्म नहीं कर सकते हैं। उसके बाद फिर 19 ज़िलहज की एक ख़ास मुनासिबत नहीं है, अलबत्ता 20 ज़िलहज्जा की एक मुनासिबत ये है कि इब्राहीम बिन मालिक अश्तर वो इब्न ज़ियाद की जंग के लिए निकले थे, उनका साल कोई इन्होंने मुकर्रर नहीं किया है। और उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा नाम जो हमारे कोर्स की आखिरी किताब किफ़ायतुल उसूल पढ़ाई जाती है, उनके मुसन्निफ मरहूम मोहम्मद काज़िम उनका नाम है, लेकिन आखुद खुरासानी के नाम से मशहूर हैं, उनकी वफ़ात है। साल है उनका 1329। 21 ज़िलहज में कोई ख़ास मुनासिबत नहीं है, लेकिन 2 आलिम दीन की मैं मुनासिबत बताना चाहता हूँ 21 ज़िलहज में। एक हम मेरे भी उस्ताद थे, बहुत सारे उलमा के उस्ताद थे, मोहम्मद अली मुदर्रिस अफ़गानी, उनकी वफ़ात है और उनका साल है 1406 हिजरी कमरी। और पाकिस्तान के बहुत बड़े आलिम, मायानाद आलिम जो शियों के कायद थे, मरहूम सैयद आरिफ हुसैन हुसैनी की शहादत है, और उनकी शहादत का साल है 1408 हिजरी कमर। 22 ज़िलहज साल 60 हिजरी कमरी में शहादत है मिसम तम्मार की। और इसी तरीके से हमारी दुआओं की किताब है मफातिहुल जनान, उसके मुसन्निफ शेख अब्बास कुमी की भी वफ़ात 22 ज़िलहज को है, साल 1359 हिजरी कमरी। 23 ज़िलहज में
کوئی خاص مناسبت نہیں ہے۔ پھر 24 ذی الحج میں اسلام کی بہت بڑی عید ہے جس میں کوئی شیعہ سنی کا فرق نہیں ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ اس کو کم منایا جاتا ہے۔ اس کا نام ہے عید مباہلہ، جو رسول اکرم نے نجران کے مسیحیوں عیسائیوں کے ساتھ کی تھی سال 9 ہجری قمری میں، جس کا قرآن مجید میں بھی ذکر ہے کہ تم اپنے بچوں کو لے آؤ، ہم اپنے بچوں کو لے آئیں گے، تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے آئیں گے، تم اپنے انفس کو لے آؤ، ہم اپنے انفس کو لے آئیں گے، پھر مباہلہ کریں گے، پھر جھوٹوں پر لعنت کریں گے۔ بہرحال تو لمبی چوڑی گفتگو اس پہ نہیں کروں گا۔ پھر 24 ذی الحج کو آیت تطہیر کا بھی نزول ہوا، سال ہے 9 ہجری قمری، اور اسی طریقے سے 24 ذی الحج کو مولا امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی، اور یہ قرآن مجید کی جو ہے کیا ہے وہ آیت میں بھی موجود ہے، جس کو آیت ولایت بھی کہا جاتا ہے۔ سال 9 ہجری قمری ہے یا 10 ہجری قمری، اور اس کے علاوہ کچھ علماء کی وفات ہے۔ پھر 25 ذی الحج کو سورہ انسان حضرت علی علیہ السلام اور ان کی اہلیہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا اور ان کے 2 بیٹوں کے فضیلت میں نازل ہوئی، اور اسی طریقے سے 25 ذی الحج کو حضرت علی علیہ السلام نے خلافت کو قبول کیا تھا تیسرے خلیفے کے قتل کے بعد۔ پس مولا علی علیہ السلام خلافت کی مسند پر، یعنی چوتھے خلیفے کے عنوان سے جو مسلمان ان کو مانتے ہیں، وہ 25 ذی الحج سال 35 ہجری قمری میں مسند پر بیٹھے۔ اور اسی طریقے سے 25 ذی الحج کو ایک شخص ہے ابراہیم بن عبداللہ بن حسن مصنع، وہ عباسیوں کے خلاف انہوں نے قیام کیا تھا، وہ قتل ہوئے تھے سال 145 ہجری قمری۔ یعنی یہ امام حسن علیہ السلام کے پوتے کا بیٹا ہے۔ اور اس کے بعد 26 ذی الحج کو چند علماء کی وفات ہے، اور 27 ذی الحج کو ایک قول کے مطابق خلیفہ دوم قتل ہوئے ابو لولو کے ہاتھ سال 23 ہجری قمری۔ اور اسی طریقے سے 27 ذی الحج کو بنو امیہ کی حکومت ختم ہوئی سال 132 ہجری قمری، اور 27 ذی الحج کو علی ابن جعفر کا انتقال ہوا۔ اس کے بعد 28 ذی الحج سال 63 ہجری قمری ایک واقعہ ہوا تھا جسے غالباً واقعہ ہرہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو ممکن ہے اس کے زیر زبر کچھ اور طریقے سے ہو۔ پھر 29 تاریخ میں کوئی خاص مناسبت نہیں ہے، اور 30 تاریخ کو خلیفہ اول ابو بکر کے والد ابو قحافہ عثمان بن عامر کی وفات ہے سال 13 ہجری قمری۔ اور اسی طریقے سے 30 ذی الحج کو ہندا جو زوجہ ہے ابو سفیان کی، ان کا بھی قتل ہوا ہے سال 13 ہجری قمری۔ اور ایک قول کے مطابق 30 ذی الحج کو قتل ہے خلیفہ دوم کا ابو لولو کے ہاتھ، سال وہی 23 ہے۔ پس خلیفہ دوم کے قتل کے بارے میں 2 تاریخیں یہاں پر بیان ہوئی ہیں۔ تو الحمدللہ میں نے پورے سال کی مناسبتیں جو میرے علم میں تھیں وہ آپ کے سامنے بیان کی۔ البتہ ایک مشہور جملہ ہے، عدم الوجدان لا يدل على عدم الوجود۔ کسی چیز کو اگر میں نہیں پا سکا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ نہیں ہے۔ یہ وہ مناسبتیں تھیں جو مجھے ملیں، میں نے جو کچھ تھوڑا بہت مطالعہ کیا وہ آپ کے سامنے پیش کی۔ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اس محنت کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔